सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन हामिद मीर ने अपने शिजर नसब और आबाओ अजदाद की तारीख बयान करते हुए बताया कि उनके खानदान की बुनियाद रूहानियत और जमहूरियत पसंदी पर उस्तवार रही है। उसी वजह से फौजी आमरीतों के अदवार में उनके वालिद प्रोफेसर वारिस मीर को इनके अवाम दोस्त नजरियात की वजह से गद्दार करार दे दिया गया। हालांकि वो पाकिस्तान को अल्लामा इकबाल और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के तस्वुर के मुताबिक एक हकीकी जमहूरिया देखना चाहते थे। हामिद मीर ने रोजनामा जंग के लिए एक तहरीर में अपनी यादों का आगाज अपने दादा मीर अब्दुल अजीज से किया, जो मारूफ नातगो शायर और उस्ताद थे। उन्होंने बताया कि उनके बचपन की यादें आज भी इनके जहन में ताज़ा हैं और वो जब भी कोई नात या हमद सुनते हैं तो इन्हें अपने दादा जान याद आ जाते हैं। उन्होंने बताया कि एक मर्तबा मीर अब्दुल अजीज लाहौर में एक मुशायरे में शिरकत के लिए सियालकोट से सफर करके आए। बरकत अली इस्लामिया हाल में रात गए तक मुशायरा जारी रहा। रात ज्यादा हो जाने के बाइस उन्होंने घर जाने की बजाय दीगर शोरा के साथ हाल ही में कयाम किया। सोते वक्त उन्होंने अपने दीवान को तकिया बनाकर सर के नीचे रख लिया। सुबह नमाज फजर के वक्त वो बेदार हुए तो इनका दीवान गायब था। हामिद मीर के मुताबिक ये दीवान इनके दादा की जिंदगी भर की जहनी तख्लीक का खजाना था, जिसमें फारसी, उर्दू और पंजाबी जबान में लिखी गई शायरी महफूज थी। बहुत तलाशी के बावजूद दीवान न मिल सका। बादशाह जब मीर अब्दुल अजीज अपने बेटे प्रोफेसर वारिस मीर के घर पहुंचे तो पूरा खानदान परेशान हो गया। उस वक्त हामिद मीर कम उम्र थे और इन्हें समझ नहीं आ रही थी कि आखिर ऐसी कौन सी चीज गुम हो गई है जिस पर इनके वालिद इस कदर अफसुर्दा हैं। उन्होंने बताया कि प्रोफेसर वारिस मीर ने अपने वालिद की गुमशुदा दीवान की तलाश के लिए भरपूर कोशिश की। उन्होंने मुख्तलिफ अखबारात में इश्तहारात दिए ताकि अगर किसी को दीवान मिले तो वो वापस कर दे। पाकिस्तान टाइम्स से वाबस्ता मोहम्मद इदरीस का मौक़िफ़ था कि यह अदबी चोरी का केस है और मुमकिन है कोई शायर मीर अब्दुल अजीज की शायरी को अपने नाम से पेश कर दे। ताहम वारिस मीर ने इन्हें बताया कि चूंकि दीवान में ज्यादातर फारसी शायरी थी, इसलिए चोर को शायद ज्यादा फायदा न हो। इसके बावजूद तमाम कोशिशें नाकाम रहीं और मीर अब्दुल अजीज का दीवान कभी बरामद न हो सका। हामिद मीर ने बताया कि 1978 में जब प्रोफेसर वारिस मीर आला तालीम के लिए बरतानिया चले गए तो इनके दादा लाहौर आकर इनके साथ रहने लगे। उन्होंने बताया कि मीर अब्दुल अजीज सिर्फ शायर ही नहीं बल्कि हिकमत के माहिर भी थे और फी सबीलिल्लाह लोगों का इलाज किया करते थे। वो जड़ी बूटियों की तलाश में मुख्तलिफ इलाकों का रुख करते और बाज़ औक़ात हामिद मीर भी इनके साथ चले जाते। हामिद मीर ने अपने आबाई खानदान की तारीख बयान करते हुए बताया कि मौसम गर्मा की छुट्टियों में उनके ताया अनवर मीर इन्हें पाक भारत सरहद के करीब बडियाना के गांव सिधार वाली ले गए, जहां इनके खानदान के बहुत से लोग आबाद थे। इसी गांव में हजरत बाबा करम अली शाह का मजार भी मौजूद है। उन्होंने बताया कि उनके परदादा इमाम दीन मीर मकबूजा जम्मू और कश्मीर के इलाके बानिहाल से हजरत करम अली शाह की खिदमत में दीनी तालीम हासिल करने के लिए आए थे। बानिहाल श्रीनगर और जम्मू के दरमियान वाक़ एक तारीखी इलाका है जहां कश्मीरी जबान बोली जाती है। हामिद मीर ने बताया कि इमाम दीन मीर के खानदान के कई अफराद हजरत करम अली शाह के शागिर्द थे। क़याम पाकिस्तान से पहले उनका खानदान बानिहाल आता जाता रहा, लेकिन हजरत करम अली शाह की वफात के बाद मुस्तकिल तौर पर सिधारवाली में आबाद हो गया। उन्होंने बताया कि इनके परदादा के वालिद करमदीन मीर का इंतकाल उस वक्त हो गया था जब इमाम दीन मीर कम सिन थे, जिसके बाद इनकी परवरिश मीर बख्श मीर ने की, जो हजरत करम अली शाह के मुरीद थे। बादशाह इमाम दीन मीर को भी हजरत करम अली शाह के सुपुर्द कर दिया गया। चूंकि वो अपने वालिद की इकलौती औलाद थे, इसलिए बानहाल की तमाम जायदाद छोड़कर अपने मुर्शिद के साथ रहने को तरजीह दी। हामिद मीर के मुताबिक इमाम दीन मीर ने अपने तीनों बेटों अब्दुल अजीज मीर, फिरोजदीन मीर और अब्दुल मजीद मीर को आला तालीम दिलवाई। उनके दादा मीर अब्दुल अजीज फारसी और अरबी के मुमताज आलिम थे, ताहम उन्होंने तदरीस का शोबा इख्तियार करने के साथ कारोबार भी शुरू कर लिया और एक बेकरी कायम की। उन्होंने बताया कि उनके दादा को पहलवानी का भी बेहद शौक था और वो अजीज पहलवान के नाम से जम्मू कश्मीर से गुजरावाला तक मारूफ थे। जब तहरीक पाकिस्तान ने जोर पकड़ा तो उन्होंने अपना हिस्सा डालते हुए ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जलसों में कौमी नज़में पढ़ना शुरू कर दी। हामिद मीर ने बताया कि इनके दादा ने अपने छोटे बेटे वारिस मीर को बचपन से ही तालीम की तरफ राग़िब किया। वो स्कूल जाने के साथ साथ दीनी तालीम भी हासिल करते थे और मस्जिद में अजान भी दिया करते थे। बादशाह जब वारिस मीर मरे कॉलेज सियालकोट में दाखिल हुए तो अपनी अदबी सलाहियतों की वजह से जल्द ही मरे कॉलेज मैगजीन के एडिटर बन गए। इसी दौरान उन्होंने एक मजमून रोजनामा नवाए वक्त को भेजा
جس سے متاثر ہو کر حمید نظامی نے انہیں ذاتی طور پر خط لکھ کر نوائے وقت میں ملازمت کی پیشکش کر دی۔ بعد ازاں وہ لاہور منتقل ہو گئے، جہاں وہ جامعہ پنجاب کے شعبہ صحافت میں لیکچرار مقرر ہو گئے۔ حامد میر نے اپنے خاندان کے روحانی پس منظر کا بھی ذکر کیا اور بتایا کہ ان کے خاندان اور علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کے خاندان کا شیخ نور الدین ولی المعروف چرار شریف اور سائیں عبداللہ قادری سے گہرا روحانی تعلق تھا۔ انہوں نے بتایا کہ سائیں عبداللہ قادری کا مزار سیالکوٹ کے قریب اڈا پسروریا میں واقع ہے، جہاں وہ گجرانوالہ کے بزرگ خواجہ محمد عمر بخش قادری کے پہلے خلیفہ تھے۔ انہوں نے ڈاکٹر جہانگیر تمیمی کی کتاب اقبال صاحب حال کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ علامہ اقبال کے والد شیخ نور محمد محرم کے مہینے میں خواجہ محمد عمر بخش قادری کے مزار پر حاضری دیا کرتے تھے، اور علامہ اقبال کی رسم بسم اللہ بھی انہی کی گود میں ادا ہوئی تھی۔ حضرت کرم علی شاہ کا بھی اسی روحانی سلسلے سے تعلق تھا۔ انہوں نے بتایا کہ پروفیسر وارث میر حضرت کرم علی شاہ، سائیں عبداللہ قادری، حضرت داتا گنج بخش علی حجویری اور لاہور کے علاقے مزنگ میں حضرت سخی سرور کے مزارات پر بھی باقاعدگی سے حاضری دیا کرتے تھے، اور اسی روحانی، علمی اور فکری ماحول نے ان کی شخصیت کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا۔ حامد میر کے مطابق ان کے والد پروفیسر وارث میر اسی خاندانی روایت کے زیر اثر پاکستان کو علامہ اقبال اور محمد علی جناح کے نظریات کے مطابق ایک حقیقی اسلامی جمہوری اور آئینی ریاست دیکھنا چاہتے تھے۔ اسی سوچ کے باعث جب بھی ملک میں فوجی آمریت قائم ہوئی تو انہوں نے فوجی آمریت کو پاکستان کا سب سے بڑا دشمن قرار دیا۔ ان کے مطابق یہی وجہ تھی کہ فوجی آمروں نے تحریک پاکستان کے کارکن میر عبدالعزیز کے بیٹے وارث میر کو غدار قرار دے کر اپنے غیر آئینی اقدامات پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی۔ حامد میر کے بقول ان کے والد کے انتقال کے بعد بھی ان پر غداری کے الزامات کا سلسلہ جاری رہا۔ انہوں نے یاد دلایا کہ 2020 میں تحریک انصاف کی حکومت کے ایک وفاقی وزیر نے ایک بے فیض جرنیل کے حکم پر وارث میر کو غدار قرار دیا، جبکہ اسی وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزار نے لاہور کے نیو کیمپس کے قریب واقع وارث میر انڈر پاس کا نام بھی ختم کر دیا۔ اس حرکت کے خلاف پنجاب اسمبلی اور سندھ اسمبلی نے متفقہ قراردادیں منظور کرتے ہوئے پروفیسر وارث میر پر لگائے گئے غداری کے الزامات کو مسترد کیا اور جمہوریت، آزادی اظہار اور آئین کی بالادستی کے لیے ان کی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ حامد میر نے کہا کہ انہیں فخر ہے کہ وہ تحریک پاکستان کے ایک کارکن، نعت گو شاعر اور علم و ادب کی خدمت کرنے والے میر عبدالعزیز کے پوتے ہیں، جبکہ وہ اس شخصیت کے بیٹے بھی ہیں جسے فوجی آمریتوں نے غدار قرار دیا، مگر جس نے پوری زندگی جمہوریت، آزادی اظہار اور آئین کی سربلندی کے لیے جدوجہد جاری رکھی۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔